दोस्तों आज की वीडियो एक ऐसी खातून की है जो इस्लाम से शदीद नफरत करती थी। इनको मस्जिद में हो रही अजान की आवाज़ से भी शदीद चिढ़ हुआ करती थी और यहाँ तक कि इन्होंने मुसलमानों से अलग दिखने के लिए अपने बाजू पर एक हिंदू टैटू भी बनवा रखा था। दोस्तों मुसलमानों को इतना नापसंद करने के बावजूद इन्होंने इस्लाम कैसे कबूल कर लिया, दोस्तों ये जानना इंतहाई दिलचस्प है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम आपसे बताना चाहेंगे कि अगर आपकी इनकम 30,000 से कम है और आप ऑनलाइन वर्क करना चाहते हैं लेकिन स्कैम और फ्रॉड की डर की वजह से और पैसे ना होने की वजह से ऑनलाइन वर्क नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। इंशाअल्लाह हम आपको गाइड करेंगे कि आप अपनी इनकम को 30,000 से ऊपर कैसे ले जा सकते हैं। दोस्तों ये खातून अपनी वीडियो में बताती हैं, मेरा नाम आयशा रहमान है और मैंने हिंदू मज़हब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया है और आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ कि मैंने इस्लाम कैसे कबूल किया। तो मैं आपको बताती हूँ कि मैं एक हिंदू घराने में पैदा हुई और मैं कोई बहुत ज़्यादा हिंदू मज़हब पर अमल दरामद करने वाली लड़की नहीं थी, ना ही मैं बाकायदगी से मंदिर वगैरह जाती थी। दरअसल मुझे बचपन से ही ये बात समझ नहीं आती थी कि कैसे एक ही खुदा के बनाए गए इंसान मुख्तलिफ जाति में बटे हुए हैं और हर जाति के धर्म के एतबार से मुख्तलिफ भगवान हैं और कई मुख्तलिफ भगवान हमें एक ही रास्ते की तरफ और एक ही मंजिल की तरफ लेकर जाएंगे, क्योंकि बहरहाल निजात का रास्ता तो एक ही है और एक ही होना चाहिए और मंजिल भी एक ही होनी चाहिए, मगर रास्ता और मंजिल एक नहीं है तो कैसे सारे भगवान मुख्तलिफ रास्तों और मंजिलों की तरफ जा रहे हैं और फिर सारे ही ठीक हैं। बहरहाल हिंदू धर्म में बहुत सारे कन्फ्यूज़न थी और मैं इन सबको हजम नहीं कर पा रही थी। दरअसल मैं एक हिंदू फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी। मेरे वालिद का ताल्लुक़ इंडिया से था जबकि मेरी वालिदा अफ्रीकी शरीयत रखती थीं और जब मैं 12 साल की हुई तो मेरे वालिदैन के दरमियान तलाक हो गई। ये कोई आम सी आसान तलाक नहीं थी कि दो लोगों ने अलग होने का फैसला किया और आराम से अलग हो गए, बल्कि ये एक बहुत ही लड़ाई झगड़े और फसाद वाली तलाक थी और इस तलाक से पहले भी मेरे वालिदैन के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई ख़राब थे और अब मैं वो सारी तफसील नहीं दोहराना चाहती, मगर मेरे लिए बतौर एक टीनेजर के ये सब बर्दाश्त करना आसान नहीं था कि आपके वालिद आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले जाएं और आपको बाकी ज़िंदगी सिर्फ अपनी वालिदा के साथ गुजारना पड़े। यही वजह थी कि शुरू में मैं अपनी सेकेंडरी स्कूल में और बाद में अपने कॉलेज में भी मैं थोड़ी ज़िद्दी और बदतमीज़ लड़की बन गई थी और मैं आज अपने उस रवैये पर शर्मिंदा हूँ। मेरे कॉलेज की 80% से ज़्यादा स्टूडेंट्स की तादाद मुसलमान मज़हब से ताल्लुक़ रखती थी और आप यूँ कह लें कि मैं एक ऐसे माहौल में थी जहाँ मेरे इर्द गिर्द अक्सरियत मुसलमानों की थी। और मैं अपनी बात करूँ तो मुझे इस्लाम के मुतालिक जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा मुतासिर किया वो रमज़ान था, क्योंकि रमज़ान शुरू होते ही कॉलेज के अक्सर लोगों के रवैये बदल जाते थे, स्टूडेंट्स के आपसी झगड़े कम हो जाते थे और अक्सर नाराज़ स्टूडेंट्स एक दूसरे को मना लेते थे और कॉलेज का माहौल बहुत ही पुरअमन और पुरसुकून हो जाता था। और मैं अपने दोस्तों को अक्सर ऑफ़र करती कि चोरी छुपे कुछ खा ले, मगर वो इनकार कर देती। ये बात मेरे लिए हैरान कुन थी कि वो ये भूख प्यास खुशी से बर्दाश्त करती थी, कोई उन पर ज़बरदस्ती ये सब कुछ मुसल्लत नहीं करता था। यहाँ मैं आपको एक बात और बता दूँ कि मैं कॉलेज में बहुत ही एंटी इस्लाम सोच रखती थी और हमारा हिंदू दोस्तों का एक ग्रुप था और हम सब हिंदू दोस्त मुसलमानों को पसंद नहीं करते थे और मैंने अपने बाजू पर एक हिंदू टैटू भी बनवा रखा था ताकि मुसलमानों के दरमियान मेरी हिंदू शनाख्त वाज़े रहे। और उस ज़माने में मुझे अजान की आवाज़ भी शदीद बुरी लगती थी। मेरी कहानी में बदलाव वाला लम्हा तब आया जब मेरे अपने ही एक हिंदू दोस्त से लड़ाई हो गई और उसने मुझे बहुत ज़्यादा मायूस किया। इस वाक़े की तफसील में जाए बगैर मैं आपको बता दूं कि उस वाक़े के बाद से मैं बहुत ज़्यादा तन्हाई में रहने लगी थी और मैं वो लड़की थी जो कभी लाइब्रेरी नहीं गई थी, मगर अब कॉलेज के फारिग औकात में मेरा अक्सर टाइम लाइब्रेरी में ही गुजरता था। फिर हुआ यूँ कि एक दिन मैं लाइब्रेरी में इस्लामिक कुतुब वाले सेक्शन में गुजर रही थी कि मैंने वैसे ही वहाँ की किताब उठा ली और पढ़ना शुरू की। दरअसल मेरा मकसद किताब पढ़ना नहीं था, मैं तो सिर्फ लंच टाइम ख़त्म करने तक किसी तरह वहाँ वक्त गुजारना चाहती थी ताकि मैं अपने अगले लेक्चर को अटेंड कर सकूं। मगर जब मैंने वो किताब पढ़ना शुरू की जिसका नाम था आओ इस्लाम को समझे, और जब मैंने उसमें अल्लाह की वहदानियत के मुतालिक पढ़ा तो मैं हैरान रह गई कि इस्लाम उसी एक खुदा के रास्ते की तरफ बुला रहा था जिसके मुतालिक मैं बचपन से हिंदू धर्म में सोचती आई थी कि हिंदू धर्म में मुख्तलिफ भगवान और मुख्तलिफ रास्ते क्यों हैं।
بہرحال اس کتاب میں میری کئی سوالوں کے جواب موجود تھے اور میں وہ کتاب گھر لے آئی اور جب کبھی مجھے فارغ وقت ملتا میں اس کتاب کو پڑھتی۔ پھر 1-2 مہینے بعد میری ملاقات اپنی ایک بچپن کی سہیلی سے ہوئی اور وہ میری اس وقت سے دوست تھی جب ہم نے اسکول جانا شروع کیا تھا، مگر کالج لائف میں ہم الگ ہو گئے تھے۔ وہ مجھے کافی سالوں بعد ملی اور ہم ایک دوسرے سے بہت گرم جوشی سے ملے۔ وہ سکھ مذہب سے تعلق رکھتی تھی اور اس نے بتایا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا ہے اور وہ اسلام سے بہت زیادہ متاثر تھی۔ یہ عجیب اتفاق تھا کہ وہ اسلام قبول کر چکی تھی اور میں اسلام کے متعلق اسٹڈی کر رہی تھی۔ بہرحال اس نے مجھے بتایا کہ اس کے والدین اس سے خوش نہیں ہیں اور وہ اب اپنے والدین سے الگ زندگی گزار رہی تھی۔ اس کے بعد سے میری اپنی سہیلی سے اکثر ملاقاتیں رہنے لگیں اور ہمارے درمیان ہر وقت اسلامی کے موضوع پر گفتگو ہوتی، اور جب سے میرے والدین کے درمیان طلاق ہوئی تھی میں ہفتہ اتوار اپنے والد کے ساتھ ان کے گھر پر گزارتی تھی، مگر اب میں ہفتہ اتوار والد کے پاس جانے کے بجائے اپنے اس دوست کے گھر چلی جاتی اور اس سے اسلام کے متعلق گفتگو کرنا ہی میرا پسندیدہ مشغلہ بن گیا تھا۔ سچ پوچھیں تو مجھے اسلام سے محبت ہو گئی تھی۔ پھر اسی طرح کچھ ہفتے ہی گزرے کہ میری دوست نے مجھے کہنا شروع کر دیا کہ تم اسلام قبول کر لو، کیونکہ وہ سمجھتی تھی کہ میرا ابھی دل اسلام کی طرف مائل ہے تو مجھے ابھی فیصلہ کر لینا چاہیے، اس سے پہلے کہ شیطان مجھے ورگلا کر اسلام سے دور کر دے۔ ایک رات میں اپنے فرینڈ کے گھر پر ہی سو رہی تھی کہ اچانک میں نے خواب میں لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کر دیا اور پھر میری اچانک آنکھ کھل گئی اور مجھے لگا کہ یہ اللہ کی طرف سے اشارہ تھا کہ اب مجھے اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ اگلی صبح میں نے اپنی دوست کو ساری بات بتائی اور اس نے فون پر ایک امام صاحب سے رابطہ کیا جنہوں نے مجھے فون پر ہی شہادت کے کلمات پڑھ کر مسلمان کر دیا۔ جو لوگ یہاں برمنگم میں رہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے اور یہاں ہندو بھی کثرت سے رہتے ہیں، تو میں نے اسلام قبول کرنے کے بعد اس بات کا اعلان نہیں کیا۔ میں نے کالج میں ہندو دوستوں سے دوری اختیار کر لی اور مسلمان لڑکیوں کے ساتھ اپنا اکثر وقت گزارنے لگی۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ اپنے ہندو دوستوں کے رد عمل کے خوف سے میں ان کا سامنا ہی نہیں کر رہی تھی۔ پھر ایک دن ایک ہندو لڑکی نے مجھ سے پوچھ لیا کہ تم بہت بدلی سی نظر آتی ہو، کیا تم نے اسلام قبول کر لیا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ تو اس کے بعد سے کالج میں ہندو لڑکیوں کا رویہ مجھ سے بہت ہی خراب رہنے لگا اور ان سب نے تقریباً مجھ سے بات کرنا بھی چھوڑ دیا۔ میں نے ابھی تک اپنے والدین کو اپنے اسلام قبول کرنے کے متعلق آگاہ نہیں کیا تھا اور میرے کالج کے ہندو دوستوں کے رویے نے مجھے مزید خوفزدہ کر دیا تھا کہ اگر ان سب کا یہ رویہ ہے تو میرے اسلام قبول کرنے کی خبر سن کر میرے والدین کا کیا رویہ ہوگا۔ بس اسی چیز نے مجھے روکے رکھا اور میں نے اپنے والدین کو اپنے اسلام قبول کرنے کے متعلق آگاہ نہیں کیا، یہاں تک کہ کالج کے بعد میں نے شادی کر لی اور شادی کے بعد میں نے اپنے پیرنٹس کو بتایا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ جیسے کہ آپ میں اکثر جانتے ہیں کہ ہندو اور مسلم مذہب بہت سالوں سے اکٹھے رہے ہیں، مگر دونوں کے درمیان شدید نفرت بھی پائی جاتی ہے۔ اس لیے میرے اسلام قبول کرنے کی خبر پر میرے والدین کا رد عمل بہت ہی شدید تھا اور انہوں نے مجھ سے مکمل قطع تعلق کر لیا اور انہوں نے مجھ سے ملنا بھی چھوڑ دیا، یہاں تک کہ میرے گھر بیٹی کی پیدائش ہوئی اور وہ دونوں اپنی نواسی سے ملنے آئے اور انہوں نے سارے گلے شکوے بھلا کر مجھے گلے لگا لیا۔ میرے پیرنٹ دونوں ہی اپنی نواسی سے بہت محبت کرتے ہیں اور جب بھی میں اپنے والدہ کے پاس جاتی ہوں تو وہ خاص خیال کرتی ہیں کہ صرف وہی کھانا ہمارے آگے رکھے جو کہ حلال ہے، اور وہ میرے لیے میرے بچوں کے لیے کچھ بھی بائی کرتی ہیں تو اس کے انگریڈینٹس کو غور سے پڑھتی ہیں کہ اس میں کچھ بھی حرام نہ ہو۔ میں الحمدللہ اسلام قبول کرنے کے بعد سے اپنی زندگی میں بہت خوش اور بہت مطمئن ہوں۔ مجھے کبھی ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ میں نے اسے اپنایا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ میں پیدائش سے ہی مسلمان تھی اور یہ میرا اپنا دین ہے۔ I couldn't tell my parents. I didn't have the courage to tell my parents until after I got married. I told my parents and they disowned me as well. Mom and dad both did not want to know me. And it was only until my baby girl came along that is when they let bygones be bygones. They let everything drop. They accepted everything. And now it has come to a point where both grandparents love and adore my children. When we go and visit, they go out of their way to make sure that everything is halal that we eat. So the meats that my mom and dad will buy for us will be halal.
the sweets that they buy for us, they will read through the ingredients and make sure that everything is halal for the kids and me. دوستو آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح کی مزید ریورٹ مسلم کی سٹوریز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، کیونکہ ہم اسی طرح کے ریورٹ مسلم کی سٹوریز لاتے رہتے ہیں۔